साला डिजिटल उर्दू पर आप सबका खैर मकदम है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हमारी टीम है हिंदुस्तानी उर्दू मंच सेंटर, क्वींस रोड, बेंगलुरु पर। हिंदुस्तानी उर्दू मंच के ज़ेर एहतमाम याद हुसैन की बाबरकत महफिल हिंदुस्तानी उर्दू मंच सेंटर बेंगलुरु में मुनक़्क़द की जा रही है। इस रूह परवर मौके पर हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद क़मर अब्बास नक़वी पुरअसर ख़िताब फरमाएंगे। बरसिया खां और शोरा अपने कलाम से दिलों को मुनव्वर करेंगे। मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी की मौजूदगी से महफिल पुरवक़ार है। शुरकाए महफिल ने अक़ीदत व एहतराम के साथ इस यादगार प्रोग्राम को सुनहरा बना दिया है। इस बाबरकत प्रोग्राम के इनक़ाद में सदर हिंदुस्तानी उर्दू मंच जनाब एजाज़ अली जौहरी की खिदमत काबिल सताइश रहीं। सेक्रेटरी ND मुल्ला की अनथक मेहनत और तंजीमी काविशों ने इस महफिल को कामयाबी से हमकिनार किया है। आप भी इस प्रोग्राम की झलकियाँ मुलाहज़ा करें। अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर करें। साला डिजिटल उर्दू को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। महफिल मुनक़्क़िद की जिसमें बहुत अच्छा बयानात हुए, मरसिया पढ़ाया गया और मरसिया क्या होता है वो भी समझाया गया। कई हमारे लोगों को मालूम नहीं है कि मरसिया क्या है। आज शायद उनको पता नहीं कि आज जो आदित्यनाथ यूपी का जो चीफ मिनिस्टर, जो गोरखपुर का जो मशहूर मंदिर है, वहाँ एक ज़माने में मरसिया पढ़ा जाता है। हिंदुस्तान में मरसिया की एक रिवायत रही है। तो मैं ये कहूँ कि ये हमारा देरीना ख्वाब था, हमारा एक इरादा था। हम चंद हम ख्याल दोस्तों का कई सालों से 15-20 सालों से कि एक ट्रस्ट कायम किया जाए जिसमें उर्दू की खिदमत हो और दीगर दूसरी ज़ुबानों का भी जो है उसमें जो शामिल हो। इसलिए हमने ये बड़ी मुश्किल से जो है कायम किया और इसको एक छोटा सा एक उर्दू हॉल जैसा बनाया। और आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग जो है हर एक महीने में जो है कम से कम 5-7 प्रोग्राम्स कर चुके हैं। ये सबसे बड़ा प्रोग्राम है। इंशाअल्लाह और भी प्रोग्राम्स होंगे। और हमारा साथ देने वाले हमारा ND मुल्ला साहब और अजीज़ुल्लाह बेग साहब और दीगर हजरात ने, हमारे ट्रस्टी ने बहुत साथ दिया। सबसे पहले जो है कोई भी काम करने के लिए माली इमदाद की ज़रूरत है। माली इमदाद के बगैर कोई काम नहीं होता है आज के ज़माने में। तो उन्होंने, हमारे ट्रस्टी हजरात ने जो है साथ दिया, हमने कायम किया। आज ये प्रोग्राम कामयाब रहा। करबला इंसानी तारीख में एक ऐसी ट्रेजेडी है, एक ऐसा सानेहा है जो रहती दुनिया तक कोई ज़ीरो इंसान भूल नहीं सकता। जिसके जो भी हिस्सास इंसान है वो भूल नहीं सकता। एक नहते इंसान को कई हज़ार लोगों ने मिलके सिर्फ 72 लोगों को उनका कत्ल किया। और ये जो सेक्रीफाइसेस हैं हम भूल नहीं सकते। एक तो ये बात है, हम हर साल हमेशा हम तमाम लोग पता नहीं शियाई क्यों, सुन्नी हुजूर के नवासे थे हज़रत इमाम हुसैन, शियाई क्यों, सुन्नी क्यों नहीं इनका मातम मनाते। हम सबको इसका मातम है। ये बात सबके जहन नशीन होनी चाहिए कि करबला के मैदान में जिसको कत्ल किया गया वो कोई और नहीं था, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा था जिसको पैसा कत्ल किया गया। तो ये सानेहा है हमारी ज़िंदगी का और इससे बहुत कुछ सबक हासिल करना है। सब्र का सबक हम इससे हासिल करते हैं, कुर्बानी का सबक हम इससे हासिल करते हैं। ये यूनिवर्सल लेसन है, एक यूनिवर्सल सबक है। और रहा जहाँ तक उर्दू मंच का सवाल, कई अंजुमनें हैं जिन्होंने अपनी अपनी ताकत के हिसाब से उर्दू की खिदमत कर रहे हैं। हमारा मकसद यहाँ पे सिर्फ उर्दू की खिदमत नहीं, दीगर ज़बानें जो उर्दू के माविन साबित हो सकते हैं और जिनसे उर्दू पनप सकती है उनका भी यहाँ पे मिलाप हो। और ये हमारा बेसिक मकसद है। इसलिए ये इदारा हमने कायम किया है। हमारे सरपरस्त हैं जनाब अजीज़ुल्लाह बेग साहब IAS सदर हैं, एजाज जौहरी और हमारे निसार पाशा, शकील पाशा और बहुत से लोग हैं। वैसे 9 मेंबरान ट्रस्टीज़ सब ने मिल के हमसे ताउन किया है।
کہ اس کو آگے چلانے کے لیے، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہر مہینے کم سے کم 10 پروگرام یہاں پہ اردو کے تعلق سے ہوں، بھلے وہ موسیقی کیا کیوں نہ ہو، شاعری کا کیوں نہ ہو، کوئی بحث مباحثہ ہی کیوں نہ ہو، ہونا ضروری ہے. یہ ہمارا اندیا ہے. پروگرام جو ہے دراصل گنگا جمنی تہذیب کی جو روایت ہے، شاندار روایت ہے ہندوستان کی، اس کا ایک نمونہ ہے. ہمارے ہاں یاد حسین کو صدیوں سے منایا جاتا رہا ہے، انہیں یاد کیا جاتا رہا ہے. مرثیہ خوانی ہو، سوز خوانی ہو، سلام منقبت ہو، یہ تمام یاد حسین کے طور پر ان کی خدمت میں پیش کرتے رہے ہیں. اور یہ اودھ سے لے کر حیدرآباد سے لے کر سلطنت جو سلاطین رہے ہیں بیجاپور کے، ان تمام سلاطین نے اس کا اہتمام کیا ہے. ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں بھی یہ کام ہوتا رہا ہے، یہ سب لوازمات کے ساتھ. اور انہی چیزوں کو تازہ کرنے کے لیے، ان روایتوں کو زندہ رکھنے کے لیے یہ اہتمام کیا گیا. دراصل یہ ہندوستانی اردو منچ کا جو خیال ہے، یہ اصل میں ایک متحدہ ہندوستان کا خیال ہے. ہمارے پاس جو آئیڈیا آف انڈیا ہے، یہ مختلف زبانوں، مختلف تہذیبوں، مختلف ریاستوں، مختلف روایتوں کا ایک مجموعہ ہے. اور صدیوں سے ہم یہاں مل جل کر رہتے آئے ہیں، اور ان روایتوں کو زندہ رکھنے کے لیے، ان کو باقی رکھنے کے لیے، ان کو آگے بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم متحد رہیں اور ان روایتوں کو زندہ رکھیں، باقی رکھیں. اسی خیال کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس ادارے کو قائم کیا گیا ہے. یہ ایک ٹرسٹ ہے، یہ ایک پلیٹ فارم ہے جہاں پر مختلف تہذیبیں ملیں گی، مختلف زبانیں ملیں گی، مختلف ادب، مختلف زبانوں کے ادیب، شاعر یہاں آئیں گے. یہاں سیمینار ہو سکتے ہیں، مشاعرے ہو سکتے ہیں، تہذیبی اجتماع ہو سکتے ہیں، اور مذہبی روایات کو بھی قائم رکھنے کی کوشش کی جائے گی، چاہے وہ کسی بھی روایت سے ہوں. البتہ یہ کہ یہاں پر اختلافی مسائل کو ہم نہیں جگہ دیں گے. ان تمام چیزوں کو ملحوظ نظر رکھتے ہوئے اس ادارے کو قائم کیا گیا ہے، اور انشاءاللہ اس کام کو ہم آگے بڑھاتے رہیں گے. اردو منچ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے ہمارا جو ہم خاص کر اردو اسکولس کو اڈاپٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اسی لیے اس پلیٹ فارم کو بنایا گیا ہے. تو ہم زیادہ سے زیادہ تر اردو کو قائم کرنا چاہ رہے ہیں، تو اسکولس کو اڈاپٹ کرنا، اور خاص کر سے جو مسلم طبقے میں جو غریب بچے ہیں، ان بچوں کو اسکولس میں لا کر ایڈمیشن کرانا، اور وہ بچوں کی تعلیم کے لیے ہم جتنا جدوجہد کرنا ہے وہ جدوجہد کرنے کے لیے ہم اردو پلیٹ فارم کے لیے کوشش کر رہے ہیں. آج کی پروگرام کے تعلق سے آپ کے کیا خیال ہیں؟ سر، یہ ایک بہت ہی اچھا پروگرام رہا، بہت کامیاب پروگرام رہا یاد حسین، تو اس کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار. دیکھیے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ساری قوم جو ہے وہ اچھی طرح جانتی ہے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ قربانیاں پیش کی وہ ساری قوم کے لیے تھی، اور ان کے ساتھ شروع ہی سے ناانصافیاں ہوتی رہی، ظلم ہوتا رہا اور بربریت ہوتی رہی. یاد کر کے بھی ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے، ہر شخص کو، خصوصاً مسلمانوں کو جو جانتے ہیں، جب یہ بات سامنے آتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے پر کسی قسم کی انگلی اٹھائی گئی تو بھی ہم سب کو تکلیف ہوتی ہے. اب وہاں جو ہوا کربلا میں وہ کتنی تکلیف کا معاملہ ہے ساری قوم کے لیے. لہٰذا آج اردو ہندوستانی اردو منچ کی جانب سے جناب میر اعجاز علی صاحب، جناب ملا صاحب اور دیگر ان کے رفقا نے یاد حسین کے نام سے یہاں ایک پروگرام رکھ کر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یاد میں ایک بیان اور دیگر مرثیہ خوانی رکھ کر اس میں ساری ریاست کے عظیم شخصیتوں کو سب یکجا جمع کر کے بہت بڑا پیغام دیا ہے قوم کو کہ ہم سب ایک ساتھ مل کر رہ سکتے ہیں، اور ایک ساتھ رہتے ہوئے
خصوصاً حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اور ان کی یاد میں یاد حسین کے نام سے یہ جو پروگرام کیا گیا، میں اس کے لیے مبارکباد دیتا ہوں. انہوں نے بہت عظیم کام انجام دیا.